अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर हालात चल रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ अपनी अंदरूनी किसी जंग का मुकाबला कर रही हैं। अगर PMLN को देखें तो वहाँ ख्वाजा आसिफ साहब ने एक अलहदा से महाज खोला हुआ है। दूसरी तरफ जो है शाहिद खाकान अब्बासी समेत मुफ्ती इस्माइल हो गए, ज़ुबैर उमर हो गए और भी बड़े नाम हैं वो, और कुछ चेहरे जो है वो सर्द जंग लड़ रहे हैं अपनी ही पॉलिटिकल पार्टी के अंदर, जैसे राना सनाउल्लाह हो गए। और दूसरी तरफ अगर हम PTI देखें तो वहाँ पर ऐसा लग रहा है कि पॉपुलैरिटी की जंग जो है वो लड़ी जा रही है। अभी आज जैसे इमरान खान साहब ने सुप्रीडेंट जेल के साथ मिल के एक एलामिया जारी किया कि कौन कौन से लोग होंगे जो आएंगे उनसे मिलने के लिए, और उनके कौन से लोग जो है वो फोकल पर्सन होंगे। और एक एलामिया जारी किया जाता है कि इमरान खान साहब ने 3 नामों का ऐलान किया है। शेर अफजल मरवत, गोहर बैरिस्टर गोहर है और उमैर न्याजी हैं, और ये तीनों लोग डिसाइड करेंगे कि किन्होंने जाके है इमरान खान साहब से बात करनी है, या जो भी बाहर आके जो पैगामात वगैरह होने डिसाइड करेंगे। अब उसके बाद शोएब शाहीन साहब ने एक स्टेटमेंट दे दिया है जो बहुत ही ख़तरनाक स्टेटमेंट है। ऐसा लग रहा है जो पॉलिटिकल पार्टी PTI के अंदर एक जंग जारी थी, उस जंग का वो आगाज़ लग रहा है कि होने जा रहा है। जो हम कह रहे थे काफ़ी दिनों से कि PTI के अंदर जो है क़यादत इंटरनली इमरान खान साहब के बाद है वो खलकशार का शिकार है और आपस में जंग जारी है। सोशल मीडिया पे भी हमें नज़र आता रहा एक भरपूर तरीके से जो है वो शेर अफजल मरवत के ख़िलाफ़ कैंपेन चलाई जा रही है। उनको ये पोर्ट्रे करने की कोशिश की जा रही है कि वो ISI के टाउट हैं, वो ISI के लिए काम कर रहे हैं। और अब बाकायदा जो है शोएब शाहीन साहब ने एक स्टेटमेंट दे दिया है, और उस स्टेटमेंट के बाद मेरा नहीं ख्याल कि किसी को गुमान रह गया है कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। शोएब शाहीन जो है शोएब शाहीन, उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब ने अडयाला जेल पर जो इमरान खान साहब का कहना है कि अडयाला जेल पर मुकम्मल तौर पर ISI का कब्ज़ा हो चुका हुआ है, और जो 2 फोकल पर्सन थे शेर अफजल मरवत और उमैर न्याजी, इनका नाम जेल सुप्रिटेंडेंट ने दिया था, और तीसरा नाम जो बैरिस्टर गोहर है वो भी मतलब इमरान खान साहब ने कवर अप के लिए दिया कि चलें एक नाम और आप ऐड कर लें। तो उनको से जब पूछा गया कि ये 2 नाम जो हैं आप क्या कहना चाह रहे हैं, शेर अफजल मरवत और उमैर न्याजी जो है ये इमरान खान साहब ने नहीं दिए, तो शोएब शाहीन साहब का बहुत ही क्लियरली ये कहना था कि ये 2 नाम इमरान खान साहब ने नहीं दिए हैं, बल्कि ये हमारे सुप्रिटेंडेंट जेल हैं जो उन्होंने दिए हैं, और बाकायदा तौर पर ऐसा लगता है कि ISI की तरफ से आए हैं। तो उन्होंने बहुत ही क्लियरली इसमें कह दिया। उन्होंने बैरिस्टर गोहर का भी नाम लेते हुए कहा कि इसका मतलब ये नहीं है कि यही तमाम लोग डिसाइड करेंगे कि क्या होना है और क्या नहीं होना। तो ऐसा लग रहा है कि शोएब शाहीन साहब ने तो शेर अफजल मरवत समेत बैरिस्टर गोहर को भी नहीं छोड़ा है, और उमैर न्याजी के ऊपर भी इल्ज़ामात लगा दिए हैं कि ये ISI के बंदे हैं, क्योंकि सुप्रिटेंडेंट जेल ने इनके नाम दिए हैं तो ये उनके चाहने वाले हैं। ऐसा लग रहा है कि PTI के अंदर एक बहुत ही ख़तरनाक किस्म की जंग जारी है पार्टी के ऊपर कब्ज़ा करने की। दूसरी तरफ जो है अगर हम देखें जुल्फ़ी बुखारी साहब ने कोई पिटिशन फ़ाइल की हुई थी, तो वो उनके जवाब में अब कहा गया है कि वो विड्रॉ कर ली गई है उनकी एप्लीकेशन जो है, क्योंकि हम नहीं चाहते कि दोबारा से जो है वो अप्रैल में इलेक्शन हो, तो लिहाजा जो पार्टी ने डिसाइड किया था वो वैसा का वैसा ही रहेगा। कभी किसी का नाम आता है, कभी किसी का नाम जाता है, और इस नाम के आने और जाने में PTI के जो वोटर और सपोर्टर है वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है। इमरान खान की बहन के मुतालिक जो है वो एक स्टेटमेंट आती है कि इमरान खान साहब ने अपनी बहन को सियासी मामलात से दूर रहने के लिए कह दिया है। उनको कहा है कि वो किसी भी किस्म की पार्टी के अंदर जो है मुखालफत या मुदाखलत ना करें, जो असर रसूख पैदा करने की कोशिश कर रही थी अलीमा खान। वैसे इमरान खान ने ये सही किया है, क्योंकि कुछ सोशल मीडिया के ऊपर ओवरसीज़ पाकिस्तानी ख़वातीन ये क्लेम कर रही थी कि वो बाकायदा अलीमा खान से इंस्ट्रक्शन लेती हैं लोगों के मुतालिक बात करने के लिए। जब किसी भी एक शख्स के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया जाता था तो ऐसे इंप्रेशन दिया जाता था कि हमें इमरान खान के फैमिली मेम्बर ये कह रहे हैं करने के लिए। अब आगे देखते हैं, क्योंकि एक जो ये ख़तरनाक किस्म की जो दौड़ है ये शुरू हो चुकी हुई है। दूसरी तरफ PTI के लोग ये कह रहे हैं कि वो वकला तहरीक शुरू करने जा रहे हैं, और ईद के बाद लेट्स सी कि वो उनकी तहरीक कितनी कामयाब होती है और कितनी नहीं होती है। दूसरी तरफ हमारे जजेस ने जो भी ऐसा कमीशन जो हुकूमत की तरफ से बनाया गया, वो जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी की ज़ेर निगरानी जो कमीशन बनाया गया था उसको जजेस ने रिफ्यूज़ कर दिया है, बल्कि जो पेशावर बार कोर्ट है उन्होंने भी इस कमीशन को रिफ्यूज़ कर दिया है, और कहा जा रहा है कि अब अगर जजेस जो हैं
وہ ریفیوز کرتے ہیں یا اپنے پروف نہیں ثابت کر پاتے تو یہ ججز کے اوپر ڈائریکٹلی جو ہے ایلیگیشن ہوگا کہ انہوں نے جوڈیشری کو ملائن کرنے کی کوشش کی، انہوں نے اداروں کو ملائن کرنے کی کوشش کی۔ میں نے تو سب پہلے دن ہی آپ لوگوں سے کہہ دیا تھا اب حکومت بھرپور طریقے سے اس پہ کھیلے گی اور وہ کہے گی، کیونکہ ججز کے پاس کچھ اس قسم کے سالڈ پروف تو ہوں گے نہیں کہ وہ ثابت کر سکیں، تو لہٰذا اینڈ آف دا ڈے ججز کو ملائن کیا جائے گا، ججز کو پریشرائز کیا جائے گا اور ان کو یہ تک کوشش کی جائے گی کہ یہ ریزائن دے کے گھروں کو چل جائے۔ میں نے تو پہلے دن ہی سے آپ لوگوں کو یہ بات بتا چکی ہوئی ہوں کہ ایجنڈا کیا ہوگا ہماری حکومت کا۔ اب دوسری طرف جنرل باجوہ صاحب جو ہیں ان کے اوپر کافی الزامات لگائے جا رہے تھے، تابڑ توڑ ان کے اوپر حملے کیے جا رہے تھے اور میڈیا کے اوپر یہ گمراہ کن جو ہے وہ سٹوریز بھی پھیلائی جا رہی تھی کہ شاید ہماری اسٹیبلشمنٹ کے اندر سے ہی ایک خاص حصہ ہے جو ہماری گزشتہ اسٹیبلشمنٹ ہے جس میں جنرل باجوہ تھے، جنرل فیض حمید تھے، ان کو ملائن کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور لگ رہا ہے ان کے اوپر تمام بلیم گیم ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہی کچھ کرتے رہے، تو لہٰذا خواجہ آصف جو ہیں وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے ایک حصے کی اماں کے اوپر جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں۔ اب جنرل باجوہ بھی پاکستان میں موجود ہیں اور آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ جنرل باجوہ اپنا کھل کے موقف جو ہے کچھ صحافیوں کے تھرو جو ہے وہ میڈیا تک پہنچائیں گے، اور وہ جس طرح سے پہلے بھی انہوں نے چند صحافیوں کے تھرو اپنا موقف جو ہے وہ دیا تھا، تو اسی طرح سے بڑا پرزور قسم کا جو موقف ہے اب آپ کو آنے والے دنوں میں جنرل باجوہ فرنٹ فٹ پر آ کر کھیلتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ دوسری طرف ہمارے شہباز شریف صاحب ہیں، انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جی جو ہمارے چیف جسٹس ہیں انہوں نے یقین دہانی کروا دی ہے کہ جناب ہم جو پاکستان کی معیشت کے اندر جو ہے وہ اسٹیبلائز کرنے میں بھرپور جو ہے وہ کردار ادا کریں گے۔ ویسے مجھے سمجھ نہیں آ رہی ایک چیف جسٹس کا کیا لینا دینا پاکستان کی معیشت کے ساتھ، کیا لینا دینا پاکستان کی اکانومی کے ساتھ، کیا لینا دینا ان کو پاکستان کی حکومت کے ساتھ۔ ان کو تو صرف اور صرف اپنی عدلیہ اور انصاف کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ یہ کس قسم کی یقین دہانیاں جو ہے ہمارے چیف جسٹس جو ہے وہ پرائم منسٹر کو کروا رہے ہیں، کیونکہ ان کا کام تو نہیں ہے پاکستان کے اندر اکانومی کو بہتر کرنا یا سیکیورٹی کو بہتر کرنا، ان کا کام ہے صرف جو ان کے کیسز آتے ہیں ان کے اوپر دیکھنا اور ان کو سننا اور گھر چلے جانا۔ لیکن میری سمجھ سے باہر ہے کہ ہمارے جو چیف جسٹس ہیں وہ کیوں اس قسم کے اسٹیٹمنٹ دے کے مزید اپنے آپ کو پتہ نہیں وہ ہیرو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں یا اپنے آپ کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ میری سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا پاکستان کی اکانومی یا پاکستان کی حکومت کے ساتھ دور دور تک کوئی لینا دینا نہیں ہونا چاہیے۔ بقول ان کے وہ تو نہ ٹی وی دیکھتے ہیں نہ سوشل میڈیا دیکھتے ہیں، تو ان کو کیا پتہ پاکستان کی اکانومی کا کیا حال ہے، ان کو کیا پتہ پاکستان کی اکانومی کس حال میں ہے یا نہیں ہے۔ دوسری طرف 9 مئی کے جو گجرانوالہ اسپیسیفک تھا اسپیشلی ریجن کے لوگ، ان کو سزائیں دے دی گئی ہیں۔ 51 جو لوگ ہیں جو ملوث تھے 9 مئی میں گجرانوالہ میں موجود، ان لوگوں کو سزائیں دے دی گئی ہیں اور 5 سال کی سزا ان کو دے دی گئی ہے۔ اب میرے سورسز کہہ رہے ہیں کہ شاید اس میں جو کوئی خواتین ملوث ہوں ان کے اوپر تھوڑا سا رحم دلی کی جائے گی اور شاید تھوڑے عرصے کے بعد ان کو سزائیں کم کر کے جو ہے ان کو رہا کر دیا جائے گا۔ لیکن یہ دیکھیں یہ تو جو لوگ ملوث تھے ان کو قرارداد سزا تو ملنی ہی تھی، تاکہ اگر یہ ابھی ان کو معاف کر دیا جائے گا تو فیوچر میں دوبارہ اور پولیٹیکل پارٹیز کے جو لوگ ہیں وہ انکریج ہوں گے کہ کچھ نہیں ہوتا، پاکستان کا سسٹم اتنا ویک ہے کہ ہم جس مرضی ادارے کے اوپر چڑھائی کر دیں ہمیں کو پوچھنے والا نہیں ہوگا، تو یہ تو ہونا تھا۔ جو لوگ ملوث ہیں ان کو سزائیں تو ملنی ہی تھیں اور ان کو ملنی بھی چاہیے، تاکہ آگے جو ہے لوگ 1000 بار سوچیں جب وہ کچھ پاکستان کی ریاست پاکستان کے اداروں پر حملہ کرنے کی کوشش کریں۔ تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی ہے۔ جو جسٹس تصدق حسین جیلانی ہے اس کے اوپر پی ٹی آئی نے بھی اعتراض کر دیا، لیکن میری سمجھ میں نہیں آتی یہ تو وہی صاحب نہیں ہے جن کو عمران خان صاحب نے پریزیڈنٹ بننے کے لیے پاکستان کی صدارت کے لیے نامینیٹ کیا تھا کہ یہ پاکستان کے صدر بنے، اور اب اولا فسدن ہماری پی ٹی آئی کو کیوں اعتراض ہو گیا ہے ان کے اوپر۔ اینڈ بائی دا وے یہ جو ہمارے تصدق جیلانی ہے نا، یہ جو ہمارے فارن منسٹر تھے ان کے بھائی نہیں ہیں، ان کے انکل ہیں، تو وہ بس میں نے کہنا تھا جلیل جو تھے جیلانی، تو وہ ان کے یہ انکل ہیں، ان کے یہ بھائی نہیں ہیں۔ تب تک کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد۔ او گاڈ۔